अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज के साथ असमत हाशवा मेरा बलपुल्ली से हाजिर है। नाज़रीन, बच्चे सारा साल पढ़ते हैं और जब फिर उनका रिजल्ट आता है तो बच्चों के साथ साथ उनके वालिदैन भी यहाँ पे खुश लिबास होकर पहुँचते हैं और उस रिजल्ट को देखते हैं, सुनते हैं और खुश होते हैं। तालीम कितनी ज़रूरी है, क्योंकि मुआशरे में आज अगर आपने बच्चों को खाना देना है, लिबास देना है, तो उसी के साथ ही आपने उनको तालीम भी देनी है। और इसी हवाले से आज हमारा प्रोग्राम होगा। तो यहाँ पे तालीम के हवाले से बहुत सारे वालिदैन हैं, बच्चे हैं, पोजीशन होल्डर हैं, उनकी पोजीशन हम देखेंगे। और इसके फौरन बाद हम आपको एक और स्कूल में लेके चलेंगे जहाँ पे स्पोर्ट्स जो है वो होगी बच्चों के हवाले से। तो ये आज का प्रोग्राम हमारा एजुकेशन के हवाले से होगा। आइए नाज़रीन, मैं आपको प्रोग्राम के अंदर लिए चलता हूँ। आप कुछ बताएं, आपका यहाँ पे कौन सा बच्चा और किस पोजीशन में है, कैसा लग रहा है स्कूल की तकरीब में? जी, मेरा यहाँ पे भाई है और हमें बहुत अच्छा लगता है। हम बच्चों को और भी बच्चों को देखते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है। वो हिस्सा लेते हैं, इनाम लेते हैं, पोजीशन लेते हैं और हमारी दुआ है कि सब बच्चे पोजीशन लें और आगे बढ़े। माजी में हम देखते थे कि बच्चों को तालीम मिलती थी लेकिन बच्चियों को तालीम नहीं मिलती थी। अब बच्चियों को तालीम भी मिलती है, खेलों में हिस्सा लेने का मौका लगता है। आप समझते कि आप खुशकिस्मत बच्चे हैं? जी, हम लोग बहुत खुशकिस्मत हैं कि आज हमें घर से निकलने का मौका भी मिलता है और हमारे माँ बाप हमें पढ़ने के लिए भी भेजते हैं। इससे पहले ये सब कुछ नहीं होता था, लड़कियों के लिए बहुत मुश्किल होता था, घर से बाहर निकलना, तालीम हासिल करना, हर काम के लिए मुश्किल होता था। लेकिन अब सब कुछ चेंज हो रहा है और हमारी दुआ है कि सब बच्चियाँ घर से निकलें, पढ़ें, कुछ बने, अपने माँ बाप का नाम रोशन करें और इस पाकिस्तान का नाम रोशन करें। आप इस तरह की तकरीबात में जब शिरकत करते हैं अच्छा लगता है? मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि पहले तो लड़कों को अहमियत दी जाती थी और अब तो लड़कियों को भी अहमियत दी जाती है और ज्यादातर देनी चाहिए, क्योंकि लड़कियां भी लड़कों के बराबर हैं और कंधे से कंधा मिला के चलती हैं। नाज़रीन, एजुकेशन, तालीम सबके लिए जरूरी। पॉलिटिकल लोग भी आते हैं, यकीनन काबिल एहतराम है वो लोग जो इस तरह की तकरीबात में हिस्सा लेते हैं। मेहरबानी लिहाज साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इस तरह की तकरीबात आज के दौर में कौम को तालीम की बहुत ज्यादा जरूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें कोई शक नहीं कि आज के इस दौर में जहां 21वीं सदी में इंसान मरीख पे पहुंच चुका है और अभी तक पाकिस्तान में तालीमी सूरत हाल वही पुराना सिलसिला जारी है। फाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का ये इलाका है और इस इलाके में हम ये देखते हैं कि तकरीबन 2.5 लाख के करीब बच्चे प्राइवेट सेक्टर में पढ़ रहे हैं और तकरीबन 1 लाख के करीब बच्चे जो हैं वो गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर जो है उसमें तालीम हासिल कर रहे हैं। लेकिन तालीमी मेयार माजी की बनिस्बत आज हम अगर देखें तो वो इनताद का शिकार है। आज बदकिस्मती की बात है कि शायद बाई चांस वाले ज्यादा लोग हैं और बाई चॉइस जो है एजुकेशन के शोबे में कम लोग आ रहे हैं और उसकी एक बुनियादी वजह है और वो बुनियादी वजह ये है कि आज उस्ताद को वो मुकाम यहाँ पे नहीं मिल रहा। हमने ये देखा कि जो लोग साहिब इस्तिताअत हैं उनका काम है कि उन बच्चों को जो घरों में बैठे हुए हैं, जो मजदूर के बच्चे हैं, जो भट्टे वाले के बेटे हैं, उनके लिए कोई क्या आपने कभी सोचा है? प्रमोशन, अगर एजुकेशन की प्रमोशन हम करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट ये प्राइवेट सेक्टर की सरपरस्ती करे, उस पर मॉनिटरिंग रखे और रिजल्ट बेस्ड एप्रिसिएशन अदारों की होनी चाहिए। आज मैं दावे से कहता हूं कि इस्लामाबाद में कोई बच्चा स्कूल के बाहर नहीं रहेगा। नाज़रीन, मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा कि तालीम जरूरी है, तालीम सबका हक है। ये कोई जरूरी नहीं कि वो गरीब बच्चा जो किसी रेडी बांध का है, वो बच्चा जो किसी भट्टा मजदूर का बच्चा है उसको तालीम ना मिले। तालीम सबका हक है और उसमें वो 2.5 करोड़ बच्चों को स्कूलों में लाना है जो अभी तक स्कूलों में नहीं आ रहे। उसके लिए इन पॉलिटिकल शख्सियात को, मुख्तलिफ इदारों को, हुकूमतों को, अपोजिशन को और इदारों को सबको मिलकर काम करना होगा। तब आप टारगेट अचीव कर पाएंगे जो इस वक्त तालीम की जरूरत है, मुल्क की जरूरत है, मुआशरे की जरूरत है। इसमें सब ने किरदार अदा करना है। मैडम, आज की खातून या बच्ची माजी की खातून बच्ची से ज्यादा खुशकिस्मत नहीं है कि उसको तालीम के हवाले से सब मौके हासिल है।
جی سر بالکل خوش قسمت ہے کہ اسے تعلیم کے مواقع حاصل ہیں، گھر بیٹھے تو تعلیم حاصل کر سکتی ہے. پھر اسکول جو ان کے دو اسٹیپ پہ اسکولز ہیں اب تو اتنے زیادہ ہیں کہ وہ تعلیم حاصل کر سکتی ہے ہر جگہ سے. مطلب ان کے گھروں میں جا کے ان کے پیرنٹس کو بھی ان کو وہ کیا جا سکتا ہے کہ آپ لوگ اپنے بچوں کو تعلیم دلوائیں، اور اب تو پیرنٹس اتنے اویئرنیس ہو چکے ہیں اس حوالے سے. اچھا میڈم، آپ کو اپنے والدین نے بتایا ہوگا کہ جب ان کا ادوار تھے، ان کا دور تھا، تعلیم پہ پابندی اس لحاظ سے تھی کہ لڑکی باہر نہیں جا سکتی؟ اسی لحاظ سے تھی کہ لڑکیوں کو باہر نہیں نکلنے دیتے تھے. ان کو کہتے تھے کہ آپ گھروں میں بیٹھے، ان کی تعلیم دے کے بچوں انہوں نے تو شادیاں کرنی ہیں، بچے سنبھالنے ہیں، جسٹ یہی تھا. لیکن اب یہ ہے کہ اگر ماں تعلیم یافتہ ہوگی تو بچے زیادہ بہتر طریقے سے گرو کر سکتے ہیں، ان کی زیادہ بہتر طریقے سے پرورش کر سکتی ہے. یہ بات درست ہے کہ اگر کوئی لڑکا پڑھتا ہے تو ایک فرد پڑھتا ہے، لڑکی پڑھتی ہے تو پورا خاندان پڑھتا ہے. کیا ان بچوں کا حق نہیں ہے تعلیم کے جو بھٹا مزدور کے بیٹے، ریڑھی باندھ کے بیٹے؟ کیا آپ لوگ اس پہ بھی کوئی موٹیویشن کرتے ہیں کہ وہ اسکولوں سے باہر بچیں، کہ ان کو اسکولوں میں کیسے لائیں؟ سر ان کے لیے بھی تو مطلب ہم ان کو بھی چاہتے ہیں کہ ان کو لے کے آئے اسکولوں میں. ان کے لیے حکومت کو بھی یہ اسٹیپ اٹھانا چاہیے کہ ان بچوں کے لیے فری تعلیم کا بندوبست کریں، ان کے لیے کوئی ایسا روزگار ہو کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو کام کے لیے نہ بھیجیں بلکہ وہ بچوں کو چاہیں کہ وہ اسکولوں میں جائے. میرے خیال سے کہ ہر پیرنٹس کا دل کرتا ہے کہ ان کا بچہ پڑھے لکھے، اچھا آفیسر بنے، ہر پیرنٹس سے چاہتا ہے. لیکن ان کے گھریلو حالات ایسے ہوتے ہیں، مجبوریاں ایسی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے پیرنٹس اپنے بچوں کو نہیں لے کے آ سکتے. ناظرین، آج ہم آئے ہیں غوری ٹاؤن میں. غوری ٹاؤن میں اس لیے آئے ہیں کہ یہاں کے اسکول کے بچوں کا ریزلٹ بھی ہے، یہاں پہ بھی ایجوکیشن کے حوالے سے مختلف لوگوں سے ہم بات چیت کریں گے. کتنی ضروری ہے جی آج کے دور میں تعلیم؟ تو بہت ضروری ہے. تعلیم کے لیے گورنمنٹ جتنا کر رہی ہے اس سے 10 گنا زیادہ بھی کرے تو پھر بھی کم ہے. اس معاشرے میں تعلیم کا بہت مقام ہے اور بہت ضروری ہے. تعلیم کے بغیر ملک کی ترقی نہیں کر سکتا ہے. آج بچوں کے ساتھ ساتھ بچیوں کو بھی تعلیم دی جا رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ 2.5 کروڑ بچہ جو ابھی تک اسکولوں سے باہر ہے اس کو لانے کے لیے بھی کوئی پالیسی مرتب کی جا رہی ہے؟ اس کو کیسے لانا ہے؟ بنیادی طور پر ہمارے ہاں یہ ایک المیہ ہے کہ اب تک ایجوکیشن ہماری پرائرٹی نہیں ہے. پاکستان میں اس وقت بھی جو بجٹ ہے ایجوکیشن کا وہ سب سے کم بجٹ ہے، 1% بھی نہیں ہے. تو جو بجٹ رکھا جاتا ہے وہ ہم تو سنتے ہیں کہ 3% کے قریب بجٹ ہے. یہ زبانی کلامی باتیں ہیں. تعلیم بیسک ہے جی، اور دین میں بھی جو ہے وہ علم حاصل کرنا فرض ہے. اور علم حاصل کرنے کی حدیث آپ کے سامنے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ علم حاصل کرنے کے لیے جاؤ چین تک جاؤ. اور اس وقت جو سفر تھا چین کا آپ کو پتا ہے کہ کتنا مشکل تھا. بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے کتنی اہم ہے، لوگوں میں رجحان بڑھا؟ بالکل بہت زیادہ. پہلے سے تقریباً 90% میں دیکھی ہوں کہ رجحان بڑھ گیا لوگوں کا. یعنی کہ پہلے وہ بچیوں کی تعلیم دینے کے حق میں نہیں ہوتے تھے، لیکن ابھی دن بہ دن کافی زیادہ شعور اجاگر ہو رہا ہے لوگوں کے اندر. لوگوں کے اندر شعور اجاگر ہو رہا ہے. آپ کو اگر میں یہ پوچھوں کہ آپ کے بچے بھی اس تعلیمی ادارے میں پڑھتے ہیں تو آپ نے کبھی وہ بچے بھی دیکھے جو آپ کے پڑوس میں ہیں، وسائل نہیں ہیں، جی ان کا بھی حق ہے کہ وہ پڑھ سکیں؟ بالکل ان کا بھی حق ہے کہ وہ اچھے اسکولوں میں آئے، اچھی تعلیم حاصل کریں. ہمارے معاشرے کے ہر بچے کا یہ حق ہے کہ وہ آگے آئے اچھے اسکولوں میں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں پروموٹ کریں. آپ کے دور میں تعلیم کے لیے نکلنا جانا مشکل تھا، آپ کے بچوں کے لیے مشکل نہیں ہے، تو اس کو بہتر بھی بنانا ہے. بہتر کیسے بنانا ہے؟ ہاں جی بالکل. میرے خیال میں ایک ٹیچر کے لیے یہ بات زیادہ مد نظر رکھنی چاہیے اسے جو وہ ٹیچنگ کے لیے نکلے کہ وہ ٹیچنگ کے معیار کو دیکھے کہ میں کیسی معیاری تعلیم پرووائڈ کر رہی ہوں، یا کہ بس سرسری